अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इश्तियाक गोंदल। आप मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं, देखने का बहुत शुक्रिया। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब ने सियालकोट गैरीजन का दौरा किया और वहां पर उन्होंने बड़ा खुलकर कहा है कि जिन लोगों ने यादगार शोधा की बेहुरमती की उनको बिल्कुल नहीं छोड़ा जाएगा, और मेरा ख्याल है कि नहीं छोड़ना चाहिए, सख्त से सख्त सजाएं देनी चाहिए। उसकी वजह यह है कि जिन्होंने मुल्की अमलाक को नुकसान पहुंचाया, फौजी तनसीबात को निशाना बनाया और यादगार शोधा की बेहुरमती की, उसके ऊपर कोई दूसरी राय नहीं है कि उनके खिलाफ जो है वो सख्त से सख्त कानूनी कार्रवाई करनी चाहिए। और इमरान खान साहब को भी चाहिए कि जिन अनासर ने ये वाला हमला किया है और इस तरह के अफसोसनाक साने का हिस्सा बने, उनके खिलाफ खुलकर जो है वो सामने मुसामती बयान दें, चाहे उनका पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ कोई ताल्लुक है या नहीं है। इमरान खान साहब को लगता है कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से थे या बाहर से कोई लेकर आया था, वजह चाहे कोई भी हो, लेकिन जिन्होंने किया इमरान खान साहब को चाहिए कि खुलकर जो है उनके खिलाफ एक पॉलिसी दें। जो दूसरी बात है वो ये है कि जो मौजूदा सूरत हाल है, बाज़ाहिर ऐसा नजर आता है कि इमरान खान साहब के लिए जो सबसे बड़ा चैलेंज है वो ये है किस तरीके से माहौल और फिजा को पैदा करना कि उनके जो पुराने साथी हैं, जो पुराने कारकुनान हैं या जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हैं, वो उनको छोड़कर ना जाएं। बाज़ाहिर ऐसा नजर आता है कि इमरान खान साहब इस हवाले से जो है मौसर इकदाम करने में नाकाम है। यही वजह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत सारे लोग जो है इस पार्टी को छोड़ चुके हैं। अगर हम आमिर महमूद कियानी साहब की बात करें, जो वजीर सेहत रहे, उन्होंने भी कहा कि वो न सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ छोड़ रहे हैं बल्कि वो सियासत से ही किनारा कशी इख्तियार कर रहे हैं। इस तरीके से लोगों की एक बड़ी लंबी चौड़ी फहरिस्त है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़कर जा चुके हैं, और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो इरादा कर रहे हैं, जिनका माइंडसेट तब्दील किया जा रहा है और जो ये फैसला करने के बिल्कुल करीब पहुंच चुके हैं कि वो भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ देंगे। बहुत सारे लोग वो हैं जो इमरान खान की वजह से सियासत में आए थे, सियासत जो है उनके पस मंजर में नहीं थी, खानदानी तौर के ऊपर उनके जो बड़े थे वो सियासत के अंदर नहीं थे। बस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान को सियासत में देखकर वो भी सियासत का हिस्सा बन गए, आला ओहदे भी उन्होंने लिए, लेकिन अब जब मुश्किल वक्त आया है तो उनको पता चल गया कि जो सियासत है आसान काम नहीं है, बड़ी कुर्बानियां मांगती है। तो इसीलिए अब इमरान खान साहब को रोकना है। उसकी बुनियादी तौर पर वजह यह है कि अगर इमरान खान साहब इन लोगों को न रोक पाए तो जो मजीद वर्कर्स हैं वो जब देखेंगे कि हमारा जो एमएनए था या हमारा जो सेनेटर था या हमारा जो सीनियर रहनुमा था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वो छोड़कर जा चुका है, तो हम किस खेत की मूली हैं। तो ये इस हवाले से इमरान खान साहब को जो है वो मौसर इकदाम करने पड़ेंगे। दूसरा यह कि बड़े कम लोग होते हैं जो मुश्किल वक्त में आपके साथ खड़े होते हैं, शाना बिशाना खड़े होते हैं, डट कर खड़े होते हैं। हमने देखा कि जिस तरीके से शीरीन मजारी साहिबा की बात करें, मुलाइका बुखारी साहिबा की बात करें या अली मोहम्मद खान साहब की बात करें कि ये गिरफ्तार हुए, अदालतों से रिहाई के अहकामात मिले, जेलों से बाहर निकले, पुलिस ने पकड़ के फिर जो है वो गाड़ियों के अंदर डाल दिया और फिर लेकर चले गए। तो ये सिलसिला अगर यूं ही चलता रहा तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा इमरान खान साहब के लिए पार्टी के रहनुमाओं को अपनी पार्टी के साथ मुंसलिक करके रखना। उसकी बुनियादी तौर पर वजह यह है कि एक हद होती है, सबकी फैमिलीज होती हैं, एक नफ्सियाती तौर के ऊपर दबाव बढ़ता है, बच्चे जो हैं उनके ऊपर नफ्सियाती दबाव बढ़ता है। तो यकीनी तौर के ऊपर जो एक आम आदमी जिसका कोई सियासी तौर के ऊपर कोई माजी नहीं है, वो बस इमरान खान के देखते हुए सियासत के अंदर शामिल हुए, ये लोग जो है वो बर्दाश्त नहीं करेंगे, वो छोड़ जाएंगे। तो ये एक बड़ा जो टफ टाइम है वो इमरान खान को मिल रहा है, और बाज़ाहिर ऐसा नजर आ रहा है कि जो एंटी इमरान खान या एंटी पीटीआई एलिमेंट्स हैं वो भी कंप्रोमाइज नहीं कर रहे। उन्होंने भी सोच लिया जो मर्जी हो जाए, हमने इमरान खान को टफ टाइम देने ही देने, हम इमरान खान को सियासत में दोबारा नहीं आने देंगे। हो ही नहीं सकता कि इमरान खान दोबारा पाकिस्तान का वजीर आजम बने। बहुत सारे लोग डर चुके हैं, उनको लगता है कि अगर इमरान खान दोबारा पाकिस्तान का वजीर आजम बना तो एहतसाब के नाम पर जिस तरीके से हमारे खिलाफ इंतकामी कार्रवाइयां की जाएंगी उसकी शायद माजी में मिसाल नहीं मिलती। तो यकीनी तौर के ऊपर जो है इस सिलसिले से अब मेरा ख्याल है कि एक इत्तेफाकी राय पैदा होना चाहिए, और जो स्पेशल कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई उसके अंदर जो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट है उन्होंने भी ये कहा कि अगर कौमी इत्तेफाकी राय पैदा होता है मुख्तलिफ स्टेक होल्डर्स के दरमियान तो वो इस हवाले से उन्होंने हमायत का जो है वो अज़म किया है। अब इस तरीके से हालात पैदा होने चाहिए कि एक दूसरे के खिलाफ इंतकामी कार्रवाइयां करके निशाना बना के आपस का नुकसान तो है ही है, लेकिन मजमूई तौर पर यह पाकिस्तान का नुकसान है जो कि किसी भी मुहब्बे वतन पाकिस्तानी के लिए काबिल कबूल हो ही नहीं सकता। तो अब मेरा ख्याल है कोई इत्तेफाकी राय पैदा करना चाहिए। अब दुश्मनी के अंदर जो है वो चीजें नहीं हो सकती। अब ये नहीं हो सकता कि ये होगा तो हम नहीं होंगे, अगर हम नहीं होंगे तो ये होगा, अब ये चीजें नहीं हो सकती। अब जो है इस तरीके से एक फिजा पैदा करनी चाहिए। कौमी इत्तेफाक राय बहुत जरूरी है ताकि पाकिस्तान जो मसाइल की दलदल में बुरे तरीके से जो है वो चला जा रहा है, उसी के अंदर वो जो है उसका निशाना बनता जा रहा है, उससे उसको जो है वो बाहर निकालकर खुशहाली के रास्ते पे गामजन किया जा सके।
اور جو زمان پارک کی بات ہے، آج بہت سارے لوگوں کا خیال تھا کہ عمران خان جو ہے وہ پھر گرفتار ہو جائیں گے، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو خود بھی یہ خدشہ تھا، ان کو یہ ڈر تھا، ان کو یہ خوف تھا کہ وہ آج گرفتار کر لیے جائیں گے، لیکن بظاہر جو انتظامیہ ہے اس کے حوالے سے جو چیزیں سامنے آئی ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب جو ہیں یہاں پہ زمان پارک کے اندر 30 سے 40 جو ہیں وہ شرپسند عناصر ہیں جنہوں نے یہ توڑ پھوڑ کی، جس کے اندر عمران خان صاحب کے بھانجے بھی شامل ہیں۔ تو بظاہر ایسا نظر آتا ہے کہ انتظامیہ جو ہے بظاہر سامنے یہ رکھے گی کہ ہم ان کے خلاف کارروائی کر رہے ہیں، لیکن ممکنہ طور پر ان کا ہدف جو ہے وہ عمران خان ہو سکتے ہیں۔ اور اس سلسلے کے اندر جب اتنا جو ادارے ہیں وہ آپ کے خلاف ہوں تو آپ نہیں لڑ سکتے، آپ کو جو ہے جس طریقے سے بھی حالات بن جائے آپ کو سرنڈر کرنا پڑتا ہے۔ وہ پہلے حالات اور تھے جب زمان پارک کے باہر جو اس طریقے سے پولیس جاتی تھی واپس آ جاتی تھی، اب ادھر سے فیصلہ ہو چکا ہے کہ چاہے کچھ بھی ہو جائے اب کمپرومائز نہیں کرنا، اب جو ہے وہ نہیں جھکنا، اب یہ بات ادھر ختم نہیں ہوگی۔ تو عمران خان صاحب جو ہیں وہ کب تک جو ہے اس طریقے سے ایک فضا کی خوف کے اندر خود کو رکھیں گے؟ بالآخر جو ہے اس حوالے سے اقدامات ہونے چاہیے، اور تاکہ عمران خان صاحب کی جو مشکلات ہیں ان کے اندر کوئی کمی آئے۔ پھر اس کے علاوہ یہ ہے کہ یہ جو بات چل رہی ہے پچھلے دنوں سے آرمی ایکٹ کی اور آرمی افیشل ایکٹ کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ جن لوگوں نے یہ توڑ پھوڑ کی ان کے خلاف جو ہے آرمی ایکٹ کے تحت کارروائیاں ہوں گی۔ آج میری کسی بڑے اعلیٰ سینئر افسر سے بات ہوئی جو کہ آرمی سے تھے، تو انہوں نے یہ کہا کہ جو ان کا یہ خیال تھا کہ شاید اس طریقے سے کیسز کے اندر کچھ مشکلات آ سکتی ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ لیٹ سپوز اگر کوئی سیولین کسی آرمی پرسن کا مرڈر کر دے، اس کا قتل کر دے، تو پھر اس کے خلاف آرمی ایکٹ کے تحت جو ہے مقدمات درج ہو سکتے ہیں، یا جو جاسوسی کے الزام کے، ایک جو کامن پاکستانی ہے، ایک جو عام پاکستانی ہے، چاہے اس کا تعلق سیکورٹی فورسز کے ساتھ نہیں ہے، لیکن یہ پتہ چل جائے کہ وہ دشمن کے لیے جاسوسی کر رہا ہے، تو اس کے خلاف بھی اس طریقے سے کاروائیاں ہو سکتی ہیں۔ تو بظاہر اس طریقے سے جو حالات ہیں، جس طریقے سے جناح ہاؤس یعنی کہ کور کمانڈر ہاؤس لاہور پر جس طریقے سے حملہ ہوا، تو میرا ان سے یہ سوال تھا کہ اس طریقے سے تو بڑا آسان ہے، جو ایک فضا بن گئی، آپ کہہ دیں کہ کور کمانڈر ہاؤس کے اندر جو ہے بڑی اہم دستاویزات تھیں حساس قسم کی، ان کو لے کر کوئی چلا گیا اور آپ جو ہے آرمی ایکٹ کے تحت ان کے خلاف کارروائیاں شروع کر دیں۔ انہوں نے کہا کہ ایسا نہیں ہوتا، جو اس طریقے سے حساس قسم کی فائلیں ہوتی ہیں، ڈاکومنٹس ہوتے ہیں، وہ کبھی بھی کور کمانڈر ہاؤس کے اندر نہیں ہوتے، وہ آفیسز تک جو ہیں وہ محدود رہتے ہیں۔ تو بہرحال دیکھنا یہ ہے کہ کیا جن لوگوں نے توڑ پھوڑ کی ان کے خلاف آنے والے دنوں کے اندر آرمی ایکٹ کے تحت کارروائیاں ہو سکیں گی یا نہیں۔ جہاں تک میرا خیال ہے شاید اس کے اندر مشکل ہو جائے گا، لیکن پھر بھی دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے۔ لیکن بہرحال آج جو سیالکوٹ گیریزن کا آرمی چیف نے دورہ کیا ہے، تو بظاہر اس کے اندر جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی ناراضگی ہے، غم و غصہ ہے، وہ جائز بھی ہے، یقینی طور کے اوپر جائز ہے، اس کے اندر کوئی دوسری رائے نہیں ہے۔ کچھ بھی ہو جاتا، آپ کے اندر جتنا مرضی غصہ تھا، لیکن آپ کو یہ حق نہیں پہنچتا کہ آپ اس طریقے سے ملکی املاک، فوجی تنصیبات اور یادگار شہداء کو نشانہ بنائیں۔ یقینی طور کے اوپر ان کے خلاف جو ہے بھرپور کارروائیاں ہونی چاہیے، ان کو قانون کے کٹہرے ملا کر سخت سے سخت سزا دینی چاہیے۔ اگر یہ روایت ڈل گئی ایک دفعہ، تو پھر جب بھی کوئی بھی سیاسی جماعت، آج پاکستان تحریک انصاف ہے تو کل کسی اور سیاسی جماعت کے کارکنان بھی نکلیں گے، تو پھر وہ بھی یہی کریں گے۔ آخر یہ سلسلہ کب تک چلتا رہے گا؟ اس کے حوالے سے میرا خیال ہے کہ مؤثر اقدامات کرنے چاہیے، اور پاکستان تحریک انصاف کو اس حوالے سے کھل کر وضاحتی بیان دینا چاہیے، اور یہ جو حملہ آور تھے ان کی مزاحمت کرنی چاہیے۔ آج کا ولاگ دیکھنے کا بہت شکریہ، اس حوالے سے اپنا قیمتی فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔